है कि फिर तुम्हारे दिल में मेरे अलावा हर गैर का तसव्वुर ही खत्म हो जाए। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खास ईमान वालों को मुखातिब करते हुए फरमाया कि दुनिया तो ये काम करती है तो करती रहे, वो तो क्योंकि उनको तो दावा है, अबदियत है ही नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में, उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात के साथ मोहब्बत का दावा ही नहीं है, वो तो उसको अपना खालिक मालिक तसव्वुर कर ही नहीं रहे। तो उनको ये बात भी नहीं फरमाई कि तुम्हारा दिल मैं मुंतखब कर रहा हूं, नहीं, जो दिल मुमिनीन जिनको दावा है कि मौला हम अपने दिल को खालिस तेरे लिए खाली कर रहे हैं, तुझे एक मानते हैं, इस एक मानने का भी तसव्वुर यही है। ये जो हम कलमा पढ़ते हैं ना कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि मेरे मौला, वालेकुम, कि मेरे मौला तेरे सिवा हम किसी को माबूद नहीं मानते, तो गोया हमने अपने दिल को उस एक के लिए खाली कर दिया है। तो जब हमने ये दावा कर लिया कि हमारा दिल तुझ एक के लिए खाली है, अगला दिन उसने इरशाद फरमाया कि फिर इतना खाली कर लो कि तुम्हारे दिल में कसीरम मिनज़्ज़न, इससे भी इज्तिनाब करो, फिर दुनिया के हर ख्याल से दिल को पाक कर लो। इसलिए जब तुम बहुत ज्यादा सोचोगे, उनमें से कुछ सोचें गुनाह की होंगी। ये दोस्तान मुकर्रम, अल्लाह रब्बुल इज्जत यूं चाहता है कि बंदे का दिल सिर्फ मेरी जात के लिए खाली रहे, सिर्फ मेरा नूर, मेरी तजल्लियात, मेरी तवज्जुहात इसके दिल में रहे, और दुनिया का कोई ख्याल और अल्लाह के गैर का तसव्वुर। देखें, हम अल्लाह को तो माबूद मान लिया, अल्लाह को इलाह मान लिया, उसकी इबादत करने लग गए, लेकिन हम अपने इस दावे में कहीं झूठे ना पड़ जाएं। और वो क्या है कि हम उसको तो एक मानते हों, लेकिन हमारे दिल में बहुत सारे और बुत पल रहे हों। जाहिरन कोई बुत ना हो, लेकिन बातिनी बुत भी तो हो सकते हैं। वो बातिनी बुत क्या है? वो दुनिया का हिर्स और लालच हो सकता है, इसका बुत है। वो तकब्बुर और अपनी जात की बड़ाई का बुत हो सकता है। वो अपने माल और दौलत का फख्र, अपनी जात का फख्र हो सकता है। वो किसी को हकीर जानने का बुत हो सकता है, वो किसी को कमतर जानने का बुत हो सकता है, वो किसी के बारे में बुरे तसव्वुरात का बुत हो सकता है, और फिर किसी दूसरे के साथ लो लगाने का बुत हो सकता है कि मैं फलां से भी फायदा हासिल कर लूं, फलां से भी कर लूं। और जब बहुत सोच रहे हैं तो ना मुहाला ये सोच भी आएगी कि फलां का अच्छा सोच लिया, फलां का बुरा सोच लिया। तो ये जो इतने दीगर बुत हैं जो जाहिर में मुजस्सम बुत तो नजर नहीं आ रहे, अल्लाह रब्बुल इज्जत चाहता है कि मेरे बंदो, जब तुमने दावा ईमान कर लिया है तो तुम्हारा दिल इन बुतों से भी पाक और साफ हो जाना चाहिए। तो ये बेसिकली तसव्वुर कुरान मजीद हमें दे रहा है। तो यहां से मैं एक और बात भी अर्ज करता चलूं कि जो बात हमें यहां से एक और चीज समझ आ रही है वो ये है कि आप देखें कि कुरान मजीद का पैगाम कितना वाज़ेह और रोशन है। कुरान मजीद का पैगाम कितना वाज़ेह और रोशन है। अब आप तसव्वुर करें, हम दुनिया जहान का सब कुछ पढ़ लेंगे, सब कुछ समझ भी लेंगे, और बहुत दुनिया के फलसफे और फलसफियाना गुफ्तगू और बहुत बड़ी बड़ी बातें और तसव्वुफ के नाम पे भी पता नहीं क्या क्या कुछ हम बातें कर जाएंगे, लेकिन जो हमारे मुसलमान और मुमिन होने के बाद सबसे पहला और बुनियादी हमारा सिलेबस और निसाब है कुरान मजीद, हमारा उसके साथ ताल्लुक ही नहीं है। बाप में से बाज़ आप कह सकते हैं कि नहीं हमारा तो ताल्लुक है, हम तो कुरान मजीद रोजाना तिलावत करते हैं, आधा पारा पढ़ते हैं, एक से पारा पूरा पढ़ते हैं, हम तो 10 दिनों में कुरान मजीद खत्म कर देते हैं। लेकिन ये
تصور اور یہ جو ہمارا تعلق ہے یہ وہ تعلق نہیں ہے جو خود قرآن اور اللہ رب العزت چاہتا ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کا فہم حاصل کریں، اس کو سمجھیں. خود قرآن کہہ رہا ہے اور اللہ رب العزت فرما رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سورہ بقرہ آیت نمبر 121. الذین آتیناہم الکتاب. اب یہ بھی میری اور آپ کی بات ہو رہی ہے. وہ لوگ جن کو ہم نے اپنی کتاب دی. تو بولیے کن لوگوں کو اللہ پاک نے یہ کتاب عطا فرمائی ہے؟ بولیے سارے دوست بولیں، کس کو اللہ پاک نے یہ کتاب دی ہے؟ مسلمانوں کو دی ہے نا. تو ہم لوگ ہی ہیں. تو قرآن ہماری بات کر رہا ہے، میرے اور آپ کی بات کر رہا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے اپنی کتاب دی ہے. آگے سنیے، فرمایا یتلونہ حق تلاوتی، یہ اس کو ایسے تلاوت کرتے ہیں جیسے تلاوت کرنے کا حق ہوتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ جیسے ہم تلاوت کرتے ہیں، آدھا پارا، ایک پارا، 2 پارے تیلی پڑھ کے اٹھ جاتے ہیں، کیا ہم قرآن مجید کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں؟ اس سے وہ قرآن پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا وعدہ ہے کہ ایک ایک حرف کے بدلے نیکی تو مل رہی ہے، لیکن اس سے ہدایت نہیں مل رہی، اس سے رہنمائی نہیں مل رہی. ہم اس کے ایک ایک لفظ کے اوپر رک کر غور کریں. اب آپ تصور کریں پوری آیت مبارکہ 15 سے 20 کے قریب کلمات ہیں اور ہم صرف ابھی تک یا ایھا الذین آمنوا پر بات کر رہے ہیں. یہ ہے قرآن کا اعجاز، یہ قرآن کا سمندر جس میں اللہ رب العزت نے ہمارے لیے ہماری زندگی کے ہر لمحہ ہر لحظہ کی ہدایت جمع فرما دی. اب آپ تصور کریں نا، یہ بات ہم بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، بڑی بڑی کرامتیں سنتے ہیں اور اس پر واہ واہ سبحان اللہ نعرہ اور یہ سارے معاملات تو کرتے ہیں، لیکن آئیے میں آپ کو قرآن مجید کا اعجاز عرض کروں. حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، اور یہ وہ بات کیوں کرتے ہیں وہ اس پر میں قرآن مجید کی آیت میں بار کا آپ کو عرض کر دوں گا آگے. وہ فرماتے ہیں کہ ہمارا اونٹ سواری اس کی نکیل گم ہو جائے، ہم وہ نکیل بھی قرآن پڑھ کے تلاش کر لیتے ہیں. اس کا بھی ذکر قرآن مجید میں موجود ہے، اس کی جگہ ہمیں مل جائے گی، معلوم ہو جائے گی، خبر ہو جائے گی. کیوں؟ قرآن خود کہہ رہا ہے وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. کوئی شے جو خشکی پر ہے اور کوئی شے جو تری پر ہے ایسی نہیں جس کا ذکر اس کتاب مبین کے اندر موجود نہ ہو. اب اس کو اس مثال سے عرض کر دیتا ہوں. ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمندر ظاہری آنکھوں سے دیکھا ہے، سمندر دیکھا ہوا ہے، جنہوں نے دیکھا ایکسپیرینس کیا ہے، کراچی گئے ہوں یا دنیا کے کسی دوسرے ملک میں سمندر کے کنارے کھڑے ہو کر دیکھا ہے کہ یہ آگے سمندر ہے، دیکھا ہے نا سمندر. چلو اب جنہوں نے ظاہری نہیں دیکھا، ٹی وی پر ویڈیوز میں تصاویر میں تو دیکھا ہے ہم نے. اب ایک جب ہم کنارے پر کھڑے ہوں نا ساحل پر اور سمندر کی لہریں یوں آ کے پاؤں کو ٹکراتی ہیں اور تھوڑا آگے چلتے چلے جائیں تو پانی گہرا ہونا شروع ہو جاتا ہے. اب وہاں اگر کھڑے ہو کر دیکھیں تو صرف آگے پانی ہی پانی نظر آتا ہے. ایسا ہے یا نہیں ہے؟ ایسا ہی ہے نا. ہم میں سے جو شخص بھی قرآن مجید کی صبح تلاوت کرتا ہے وہ اس ساحل پہ کھڑے ہوئے شخص کی مانند کہ اس کو سمندر اپنا چھوڑا ہوا پانی دیتا ہے کہ جو آ کر اس کے پاؤں پر جا کر ٹکرا جاتا ہے. اور جو قرآن مجید کا فہم حاصل کرتا ہے اس کی مثال اس غوطہ خور کی، اس ڈائیور کی سی ہے جو سمندر کی گہرائی میں غوطہ زن ہوتا ہے اور وہاں جا کر کے دیکھتا اور کہتا ہے یہاں صرف پانی نہیں ہے، یہاں پر موتی بھی ہیں، یہاں پر مرجان بھی ہیں اور یہاں اللہ رب العزت کی کروڑ انگنت مخلوقات بھی بستی ہے. یہ ہے قرآن جس کو قرآن کہہ رہا ہے کتاب مبین. یہ کھلی کتاب ہے، کھلی جیسے سمندر کھلا ہے آپ کے سامنے پانی. لیکن ہم میں سے ہے کہ کوئی ساری زندگی ساحل پر کھڑا رہے. اور اگلی مثال سن لیں، جو تلاوت بھی نہیں کرتے تو
उन की मिसाल वही है जो कराची जाकर भी जिन्होंने समंदर नहीं देखा, उन्होंने सिर्फ वीडियोज में ही समंदर देखा, तो वो वही हैं जैसे हम कुरान मजीद मानते हैं, ताक में पड़ा हुआ है, ये हमारे पीछे रखे हुए। हमने कुरान को देखा है लेकिन कभी इसका पानी हमारे पांव को भी नहीं छुआ, जो तिलावत भी नहीं करते। अब आप तसव्वुर कर लें कि हम मुसलमान मुमिन हैं तो हमने कितना फैज हासिल किया होगा। हम फैज वाले लोग हैं ना, फैज को मानते हैं या नहीं मानते? सारे मानते हैं ना फैज को, बुजुर्गों का फैज होता है। तो आपसे एक सवाल है, बुजुर्गों ने वो फैज लिया कहां से है? बोलिए भाई। एक है कि हमारे घर के पास एक छोटी सी हौजी बनी हो और वहां से हम पानी का फैज हासिल करें, और हमें नजर आ रहा है कि ये हौजी, इसकी नाली वहां तक जा रही है, वो पीछे बड़ा दरिया है और वो दरिया आगे समंदर में जा रहा है और समंदर भी सामने नजर आ रहा है, पता भी मालूम है। हम कहें नहीं, हमने समंदर तक नहीं जाना, हमने इस हौजी तक ही रहना है। हमारी मिसाल उन लोगों जैसी जिनको कभी मछली हाथ लगी, कभी ना लगी, कभी किसी की मछली हुई पकड़ कर खा ली, तो हम उसी पर खुश है सारी जिंदगी। वो फैज उन्होंने हासिल किया, उनके फैज की बरकत जो हम हासिल करते हैं, तो हम किसी पर खुश हैं कि किसी ने पकड़ी, उसने तल के हमें खिला दी और हम इतने पर ही खुश हैं। ये है बुजुर्गान दीन से फैज हासिल करना। और एक फैज है कि बराह रास्त कुरान मजीद के साथ मुताल्लिक होना, मुंसलिक होना, कि खुद कुरान अपने अनवार तजल्लियात हम पर निछावर करे और हम उस समंदर में गोताजन हों। तो इसकी मिसाल ये करके तो फिर मैं इस मजमून को क्लोज कर रहा हूं। इसकी मिसाल सादी सी है, कोई हमें यहां पर कह देता है ये डैम की मछली है, और कोई डैम की मछली को दरिया की मछली कहकर बेच देता है, और हम वो भी कबूल करके खा लेते हैं। खुद हमें फर्क मालूम, आज तक पता, ये आपकी यहां पर मंडी लगती है, सबसे ज्यादा मछली यहां सर्दियों में बिकती है, ये आगे जल्लो मोड़ पे, वो दोस्त आके बैठे होते हैं, ऐसा है या नहीं है? अब वो कोई उनमें से कहता है जी खालिस दरियाई मछली है, बिल्कुल तरोताजा है, तो हम में से कोई वहां से गैस कर सकता है? सिवाय इसके कि जिसको खुद पता हो कि दरिया से मछली पकड़ी जाए तो वो ऐसी होती है, और कोई वहां से परसों दावा कर दे कि ये समंदर की मछली है। तो हमने क्योंकि समंदर की खाई कभी नहीं देखी नहीं, तो हमें उसका भी जायका मालूम ना, उसकी शक्ल मालूम ना, उसका टेस्ट मालूम ना, उसका रंग मालूम। तो हम तो लोगों के कहे पर ईमान लाकर चल रहे हैं। और एक ये है कि बड़ा रात खुद किसी दिन समंदर में उतरें, थोड़ी थोड़ी गहराई में जाते चले जाए और वहां से आहिस्ता आहिस्ता पकड़ना शुरू करें, तो उस टेस्ट की भी तो कभी लज्जत लें ना, वो भी तो कभी टेस्ट करें, वो भी जायका कभी चखें। और वो टेस्ट क्या है? वो ये है कि खुद कुरान मजीद की तिलावत करें रोजाना, चंद आयात। ये कोई लाजिम नहीं है कि हमने 100 आयात या पूरा पारा पढ़ना है, 5-10 आयात, उतनी उनको तर्जमा के साथ पढ़े, फिर उस तर्जमे पर गौर व फिक्र करें, ये बात क्या हो रही है, ये कहा क्या जा रहा है, ये क्यों कहा जा रहा है। और आप महसूस करेंगे कि यार ये तो मेरी बात हो रही है, ये तो मेरे दौर की बात है, ये मेरे मोहल्ले की बात है, ये मेरे मुल्क की बात है। हमने कभी शुरू किया तो आप देखेंगे कि इस कुरान मजीद के अंदर ये जो आजकल की आपकी मॉडर्न पॉलिटिक्स चल रही है और जो जंगें चल रही हैं, इसका सारा जिक्र सूरह निसा के अंदर मौजूद है। कुरान ने पूरा तसव्वुर दिया हुआ है इसका कि कब जंग होनी है, कैसे होनी है, कैसे लड़ना है, कौन कैसे पेश आता है, कौन कैसे पेश आएगा, तुम्हारा तर्ज अमल क्या होना चाहिए। पूरी फॉरेन पॉलिसी कुरान मजीद ने सूरह निसा के अंदर बयान फरमा दी। हमारा जिन कौमों के साथ वास्ता है, अल्लाह पाक ने उनकी नफ्सियात बता दी है कि जब उनके साथ डील करोगे तो मुआहदा लिखने जाओगे, एग्रीमेंट करने जाओगे, मुज़ाकरात करने जाओगे, तो मुज़ाकरात करते हुए इनकी नफ्सियात कुरान कहता है मैं तुम्हें बता देता हूं कि इनसे मुज़ाकरात तुमने किस तरह करने हैं, इनके ये दावे होंगे, वो तुमसे ऐसे चालाकी करेंगे। कुरान ने हर शय खोल कर हमारे सामने बयान कर दी।
اب آئیے جو ہمارا مضمون ہے، جو ہم بات کر رہے تھے، اللہ رب العزت نے جو سورہ حجرات آیت نمبر 12 میں ہمیں مخاطب کرتے ہوئے کہا، میں کنیکٹ کرتا ہوں جو لوگ بعد میں آئے ہیں تاکہ اس مضمون کے ساتھ جڑ جائیں۔ ہم نے مضمون جو پچھلی نشست میں شروع کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں برے گمان، برے تصورات اور دوسرے کے حوالے سے نیگیٹو سوچ سے جو منع فرمایا ہے، اس کی ابتدا فرمائی یا ایھا الذین آمنوا سے۔ تو بات ہم یہ کر رہے تھے کہ اللہ رب العزت نے یا ایھا الذین آمنوا کیوں فرمایا، یا ایھا الناس کیوں نہیں فرمایا؟ وہ اس لیے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ وہ لوگ جو مجھ پر ایمان لانے، مجھ سے محبت کرنے، مجھے اپنا خالق اور مالک ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اجتنبوا کثیرا من الظن، ہر وہ شخص جس کو یہ دعویٰ ہے کہ وہ مجھے ایک الہ اور معبود مانتا ہے، اجتنبوا، وہ اپنے دل کو، اپنے ذہن کو اللہ کے سوا ہر غیر کے تصور سے پاک کر لے، کیونکہ اس نے مجھ اللہ کو ایک معبود مان لیا ہے۔ تو اللہ کا مکان وہی دل اور ذہن ہو سکتا ہے جس دل کے اندر اللہ کے غیر کے تصورات نہ ہو۔ اب آگے بڑھتے ہیں، جو آگے جو بات فرمائی کہ بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو، کہ ان میں سے بہت سے گناہ، بہت سے گمان ایسے ہیں جو گناہ ہوتے ہیں۔ اور آگے فرمایا کہ کسی کے عیبوں اور رازوں کو جستجو نہ کیا کرو، اور نہ پیٹھ پیچھے ایک دوسرے کی برائی کیا کرو، کہ کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے، فَكَرِهْتُمُوهُ، سو تم اس بات سے نفرت کرتے ہو کہ تم ایسا کرو۔ فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ کا تقویٰ کرو، پھر اللہ سے ڈرو۔ جب تم اس بات کو ناپسند کرتے ہو تو پھر اللہ سے ڈرو کہ اپنے کسی مسلمان بھائی کی اس کی پیٹھ پیچھے برائی نہ کرو۔ اب آئیے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث جو پچھلی نشست میں رہ گئی تھی، وہ احادیث اور روایات ہمیں کچھ ہدایت دیتی ہیں، کچھ سے مراد یعنی اس مضمون پر جو ہدایت دیتی ہے۔ آج ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے وہ خیرات حاصل کریں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ تمہارے مسلمان بھائی کی زبان سے جو کلمہ نکلے، جو بات اس کی زبان سے نکلے، جہاں تک تجھ سے ممکن ہو اس کو اچھائی اور بھلائی پر تصور کرو، اس کا نیگیٹو معنی نکالنے کی کوشش نہ کرو۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اب یہ سنیے گا، اور یہ اس سے کتنی ریلیونٹ بات ہے دوسرے کے بارے میں برا سوچنے کے حوالے سے، اور ہمارے آج کل جو معاشرہ چل رہا ہے، جو سسٹم، جو نظام چل رہا ہے، آقا علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا ہے۔ حضور خانہ کعبہ کا طواف فرما رہے تھے، اور طواف کرتے ہوئے کعبۃ اللہ کو حضور نے مخاطب فرمایا، اور فرمایا کہ تو کیسی ہی بڑی حرمت والا ہے، اور اللہ کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا اے کعبہ، مومن کی حرمت، اس کا مال، اس کی جان کی حرمت، اور اس کے ساتھ نیک گمان کرنے کی حرمت اللہ کے نزدیک تیری حرمت سے بھی بڑھ کر ہے۔ یہ ایک مومن کا مقام و مرتبہ اللہ آقا علیہ السلام نے بیان کروایا کہ مومن کی عزت، اس کا مقام کیا ہے کہ اس کو بے عزت نہ کیا جائے۔ ایک بے عزت ہے کہ کسی کے منہ پر اس کو کچھ برا بھلا کہہ دیا جائے، حضور نے یہ بھی ڈیفائن فرما دیا کہ کسی کے پیٹھ پیچھے بھی اس کی برائی کرو یا اس کے بارے میں برا سوچو گے تو یہ بھی اپنے مومن بھائی کو بے عزت کرنا ہی ہے۔ یعنی بے عزتی کی ڈیفینیشن اب وہ نہیں جو ہم نے کی ہے، بلکہ اب وہ ہے جو آقا علیہ السلام بیان فرما رہے ہیں۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرما رہے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا تم گمان کرنے سے بچو، کیونکہ گمان کرنا سب سے جھوٹی بات ہے۔ یعنی وہ بات جو ہمیں معلوم ہی نہیں، اگلے کے ذہن کے اندر ہے یا اگلے کے دل میں ہے، یعنی اس کی نیت کے احوال، اس کے تصورات، اس کے خیالات، ان کے بارے میں تجسس کرنا اور ان پر گمان کرنا،
तो फरमाया ये सबसे झूठी बात है। फिर फरमाया तजस्सुस ना करो, किसी के हालात जानने के लिए तफ्तीश ना करो, और किसी से हसद ना करो, और किसी से पीठ ना फेरो, किसी से बुग़्ज़ ना रखो। और आखिर में हुज़ूर ने फरमाया ये सारे काम ना करो तो क्या हो जाएगा? फरमाया अल्लाह के बंदो एक दूसरे के भाई भाई बन जाओ। कि इंसान जिस तरह अपने भाई के हवाले से ना कोई तसव्वुर बुरा रखता है, ना ख्याल बुरा रखता है, ना उसकी बुराई चाहता है, जब उसकी बुराई चाहता नहीं तो फरमाया अपने मुसलमान भाई को भी इसी तरह अपना भाई समझो। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेशक मुसलमान का खून और उसकी जान को अल्लाह पाक ने हराम कर दिया है। किसी शख्स पर जायज नहीं है कि वो किसी मुसलमान की, किसी दूसरे भाई की जान ले, उसको कत्ल करे, ना हक कत्ल करे। हमारे यहां एक तसव्वुर है, वो जी अदालत फैसला नहीं करती। अदालत फैसला नहीं करती तो इसका इख्तियार मुझे और आपको किसने दिया है कि हम फैसला कर लें? इस बात का फैसला हमने कैसे कर लिया है कि अगर अदालत फैसला नहीं करेगी तो कानून हमें हाथ में लेने की इजाजत है? इस बात का फैसला किसने किया है बताइए? हमने ये फैसला कैसे कर लिया है? कैसे ये तसव्वुर कर लिया और सोच लिया है? क्या हमने कुरान मजीद को पढ़ा? क्या हमने आका अलैहिस्सलाम की अहादीस को देखा? क्या हमने फिक्र की कुतुब को देखा? उठाइए फुकहा की कुतुब को। 1200 साल में किसी ने ये जुमला नहीं लिखा कि अगर अदालत, वो मुजरिम है, आप अदालत में गए और उसके खिलाफ फैसला नहीं हुआ, चाहे सबूत की अदम दस्तयाबी की वजह से कि सबूत काफी नहीं थे, चाहे केस कमजोर था, या चाहे उसका असर रसूख ज्यादा था, एक मुकाम पर भी फुकहा ने नहीं लिखा कि आपको कानून हाथ में लेने की इजाजत है। सब ने यही लिखा है कि इंसान हमारे जो बस में था वो हमने कर दिया, अब कानून हाथ में नहीं लेना। अब क्या करना है? अब यही करना है कि उससे किनारा कश हो के उसका बाइकआउट कर दे, उसका बाइकआउट कर दे। किसी जगह पर भी यह फैसला नहीं है कि कोई उठ के दूसरे को कत्ल कर दे, उसको गोली मार दे, उसको तलवार चला दे, छुरी से हमला कर दे। बफर्ज़े मुआन किसी का कोई कत्ल हो गया है तो आप कहें कि जी कत्ल के बदले तो कत्ल है, कुरान ने कहा है क़िसास लेना है। ये कुरान ने इतनी बात तो कही है, लेकिन ये बात कहां कुरान ने कही है कि इसका हक तुम्हें दिया है कि तुम जाकर उसको कत्ल कर दो? या आका अलैहिस्सलाम ने ये इख्तियार हमें कब दिया है कि भाई जिसका जहां दिल करे वो उसको कत्ल कर दे? ऐसे तो हर बंदा दूसरे पर इल्जाम लगाए, पिस्टल हाथ में ले, बाहर निकले, गोली मार दे, दूसरा पूछे क्यों मारी, वो कहे इसने तो कत्ल किया, इसने तो गुस्ताखी की, इसने तो फलां किया था, इसने तो फलां किया था। तो ऐसे बताइए मुआशरे में अमन रहेगा कि फसाद फैलेगा? आका अलैहिस्सलाम ने एक भी फैसला नहीं फरमाया। याद रखिए, जब हुजूर फैसला फरमा रहे हैं तो आका अलैहिस्सलाम सिर्फ बतौर नबी और रसूल होने के नहीं कर रहे। आका अलैहिस्सलाम के पास दो मनसब और है। वो क्या है? एक मनसब काजी का है जो फैसला सुनाता है, और एक हुक्मरान का है जो फैसला नाफिज करता है। तो ऐसा कोई भी फैसला, ये इस्लाम की शरीयत है कि किसी भी चीज को नाफिज करने के लिए उसका फैसला काजी सुनाएगा और उस पर अमल दरामद वो हुक्मरान करवाएगा। नहीं होता तो हम अल्लाह की रजा में राजी रहते हुए चुप करके बैठेंगे कि वो चीज हमारे ना इख्तियार में है, ना हम पर, हम उसके मुकल्लिफ है, ना उसका हमसे सवाल है। आका अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि फरमाया कि दूसरे मुसलमान की जान और उसका खून ये हराम करा दिया हुजूर, और फरमाया कि अपने मुसलमान के मुतल्लिक खैर के सिवा कोई दूसरा गुमान ना करो। फिर आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद करना, तुम किसी के मुतल्लिक बदगुमानी करो तो उसकी तहकीक करो। अगर कोई ज़हन में सवाल ख्याल आ गया है, उसको पुख्ता ना कर लो, उसको बयान ना कर दो, उसके बारे में तहकीक कर लो कि ऐसा हुआ भी है या नहीं हुआ है। और फरमाया किसी मुसलमान शख्स के लिए जायज नहीं
कि वो अपने मुसलमान भाई से कोई बात सुनकर उसके मुताल्लिक बदगुमानी कर ले, यानी अपने दिल को पक्का कर ले कि जैसा इसने कहा है वो ऐसा ही होगा। फिर फरमाया यहां तक कि उससे जो नेक माना निकल सकता है वो उससे वही माना अखज़ करे। फिर आगे जो बात हमने गुज़श्ता नशिस्त भी की थी, जिसको इमाम ग़ज़ाली ने बयान किया, फरमाया कि ये जो बदगुमानी है ये दर हकीकत शैतान इंसान के दिल और दिमाग में डालता है। अब इसको कुरान मजीद से ले लें, सूरह अन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, ये वो है जो तुम्हारे जहनों में वसवसे डालता है। और आका अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक फरमाया कि शैतान तुम्हारे खून के साथ तुम्हारी रगों के अंदर चलता और दौड़ता है। मैं अक्सर ये दोस्तों से अर्ज करता होता हूं, हमें लगता है कि हम बहुत सारे कामों के मुताल्लिक जब हम सोच रहे होते हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे होते हैं, हमें लगता है हम अपनी अकल से फैसला कर रहे हैं। जिस लम्हे ये महसूस होना शुरू हो जाए कि हम अपनी अकल से फैसले कर रहे हैं, समझ जाएं कि ये सारे का सारा शैतान बदबख्त का खेल था। ये उसके वसवसे थे कि वो अकल का ऐसा जाल बुनता है दलाइल का, और अगले बंदे की ऐसी पिक्चर बनाएगा कि हमें लगेगा कि अगर मैं अकली दलाइल कायम करूं तो 100% ऐसा ही है जैसा मैं सोच रहा हूं। अगर ये बात इस्टेब्लिश हो जाए तो जान लें कि ये तसव्वुर हमारा नहीं है, ये शैतान का पैदा किया हुआ है। अब ये बात जो हम पूरा मजमून पढ़ रहे हैं, ये पढ़ क्यों रहे हैं, आप ये भी सवाल कर सकते हैं। एक तो कुरान मजीद की आयत करीमा हमने तिलावत कर दी ऊपर, इस मजमून को बयान करने का माना यह है कि इंसान न सिर्फ अपने अमल पर कंट्रोल करे कि वो जैसे किसी अपने हाथ से किसी दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, इसी तरह इंसान अपने तसव्वुरात पर भी उसका कंट्रोल होना चाहिए। उसके तसव्वुरात आजाद ना हो कि जैसे हवा का झोंका चले, कोई ख्याल उसके ज़हन में आए और वो ज़हन भी पुख्ता हो जाए और शैतान उसके ज़हन के ऊपर सवारी करे। जैसे घोड़े पर इंसान सवारी करता है, इंसान शैतान को अपने ज़हन पर सवार ना होने दे कि उसके बागें शैतान के हाथ में हो कि जहां चाहे खींच ले, मोड़ दे, रोक ले, इंसान को ले जाए। नहीं, ये कुरान का मकसूद है कि हम अपने तसव्वुरात को भी अपने कंट्रोल में रखें, उन पर विजिलेंट रहें, उन पर पहरेदारी दें, ताकि हम किसी के खिलाफ बदगुमानी से भी बचें और यही तसव्वुरात और ख्यालात एक्शन की सूरत में, हमारे अमल की सूरत में जाहिर होते हैं तो उसके खिलाफ, किसी दूसरे शख्स के खिलाफ हम गालम गलोच, लड़ाई झगड़ा और किसी दूसरे इंतहाई कदम पर जाने से पहले हम अपने तसव्वुर को ही उसके खिलाफ रोक दें। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हुजूर ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 3 खसलतें बाकी रह जाएंगी। 3 खसलतें, एक फाल लेना, दूसरा हसद करना और तीसरा बदगुमानी करना। फाल लेना ये हमारे मुआशरे में किसी हद तक आम है, अक्सरियत इससे महफूज नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ लोग इसमें पड़ जाते हैं। वो क्या है, वो किसी को हाथ दिखा के लकीरें पूछ ली, किसी से सितारों का हाल मालूम किया, पूछा कि मेरा स्टार कौन सा है, मेरा सितारा कौन सा है, मेरा अगला हफ्ता कैसे होगा, मेरे फलां दिन कैसे निकलेंगे, मैं कारोबार शुरू करने लगा हूं, मुझे ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स वो किसी नजूमी के पास अहवाल मालूम करने के लिए एक मर्तबा गया, जिसने ऐसा किया 40 दिन तक उसकी कोई इबादत तो दुआ कबूल ही नहीं। आका अलैहिस्सलाम ने हमें उसका मुतबादिल निजाम दिया है। 2 चीजें हैं, एक इस्तिखारा। यहां पर यह भी मैं अर्ज कर दूं कि हमारे यहां यह तसव्वुर है कि कारी साहब से इस्तिखारा करा लें, फलां पीर साहब, फलां आमिल साहब के पास इस्तिखारा करा लें। शरीयत में ऐसे इस्तिखारे का कोई तसव्वुर मौजूद नहीं। इस्तिखारा हर फर्द ने खुद करना होता है, हर फर्द ने। इस्तिखारा है बेसिकली मशवरा। हम जो काम करना चाहते हैं उस काम के करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात के साथ मशवरा करने को इस्तिखारा कहते हैं। और ये आका अलैहिस्सलाम ने खुद सिखाया, तालीम दी। फरमाया कि
رات کو عشاء کے وقت 2 رکعت نماز نفل پڑھو اس نیت کے ساتھ. پھر اس کی دعا ارشاد فرمائی. وہ آپ عربی کے اندر ہے وہ عربی میں پڑھ لیں یا اردو کے اندر ہے اردو میں پڑھ لیں. یعنی اس میں پھر اپنی حاجت اللہ کے حضور پیش کریں کہ میں باری تعالیٰ اس معاملے پر تجھ سے رہنمائی چاہتا ہوں, تو مجھے ہدایت فرما کہ میں یہ کام کر لوں یا نہ کروں. میں 3 دن تک یہ کام کرے اللہ پاک کی طرف سے خواب میں یا ظاہری طور پر یا دل کے اندر اللہ پاک ایک خیال پختہ کر دے گا کہ یہ کام کرنا ہے یا نہیں کرنا. یہ ہر فرد نے خود کرنا. یہ کسی باب عامل قاری صاحب پیر صاحب کے پاس جانے کی کوئی حاجت اور ضرورت. یہ سب جھوٹ ہے, یہ سب فریب ہے, یہ سب دھوکہ ہے. دوسری چیز جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی وہ دعائے حاجات, صلاۃ الحاجات. فرمایا کہ اگر کوئی کام کرنا چاہتے ہو اور وہ اللہ وہ کام ہو نہیں رہا تو پھر 2 رکعت نماز نفل عشاء کے وقت صلاۃ الحاجات پڑھو. اور صلاۃ الحاجات کے بعد دعا کیا مانگنی ہے؟ دعا. صحابی آئے عرض کہ یا رسول اللہ میری آنکھ بینائی نہیں ہے, تو کیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہ مشکل تھا کہ اس کو بینائی عطا ہو جاتی؟ بولیے. ایک صحابی تھے, ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی, چلتے ہوئے آئے, عرض کہ یا رسول اللہ میں فلاں جگہ سے کام آپ نے جو حکم دیا تھا کام کر آیا. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے لیکن بتاؤ یہ ٹانگ کو کیا ہوا؟ عرض کہ یا رسول اللہ وہ بلند دیوار کی چھلانگ لگائی ٹانگ ٹوٹ گئی. حضور نے فرمایا ادھر اپنا دستے مبارک اس کی ٹانگ پر پھیرا, وہ ٹوٹی ہوئی ٹانگ جڑ گئی. صحابی کہتے ساری زندگی اس ٹانگ میں درد نہیں ہوا. ایک غزوہ کے موقع پر ایک صحابی آ کر ان کی آنکھ نکل گئی جنگ میں. وہ آنکھ اٹھا کے حضور کی بارگاہ میں آئے, یا رسول اللہ میری آنکھ نکل گئی. آقا علیہ السلام نے آنکھ اٹھا کے اپنے دستے مبارک جگہ پر رکھی, اپنا لعاب لگایا, اس کی آنکھ درست ہو گئی. وہ کہتے ساری زندگی مجھے اس آنکھ سے سب سے زیادہ روشن اور واضح نظر آتا. لیکن آقا علیہ السلام یہ بھی تو جانتے ہیں کہ وہ جو بعد میں آئیں گے وہ براہ راست تو میں ان کو میسر نہیں ہوں گا, تو پھر کیا کریں؟ فرمایا پھر صلاۃ الحاجت پڑھو اور میرے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو, اللہ پاک تمہارے بگڑے کام سنوار دے. وَأَتَوَسَّلُ وَأَتَوَجَّهُ إِلَيْكَ بِنَبِيِّكَ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم. باری تعالیٰ میں تیری بارگاہ میں وسیلہ پیش کرتا ہوں تیرے محبوب محمد کریم کا, اور تیری بارگاہ سے توجہ چاہتا ہوں آقا علیہ السلام کے صدقے سے. پوری دعا حضور نے خود سکھائی. نابینا صحابی کو فرمایا گھر جاؤ نفل پڑھو, یہ دعا مانگو, اللہ رب العزت تمہاری حاجت پوری کر دے. وہ اگلے دن حاضر ہوئے, یا رسول اللہ مجھے اللہ پاک نے بینائی عطا فرمائی. تو یہ چند روایات آگے رہ گئی کیونکہ ہم درمیان میں ایک اور مضمون پر چلے گئے تھے. میں گفتگو کو یہاں پہ ختم کر رہا ہوں. اس ساری گفتگو کا خلاصہ جو آج میں ہم نے چیزیں بیان کی ہیں, سب سے پہلے اپنے دل کو ہر غیر کے تصور سے اور ہر ناپاک تصور سے خالی کرنا ہے اللہ رب العزت کی ذات کے لیے. پھر قرآن مجید کے ساتھ اپنا تعلق بنائے, سمجھ کا, فہم کا, تفکر کا, تدبر کا. آخری چیز کہ براہ راست اللہ رب العزت کی ذات سے اپنا تعلق اس کی بارگاہ میں دعا کی صورت میں بنائیں کہ ہم خود اس سے مانگیں. یہ بات اس کو سب سے زیادہ پسند ہے کہ کوئی بندہ میری بارگاہ کے اندر جھکے اور مجھ سے دعا مانگے اور میں اس کو عطا کروں. اس لیے کہ ہم تو مائل و کرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے راہ رو منزل ہی نہیں. ہم ادھر ادھر یہاں وہاں بھٹکتے پھرتے ہیں, اور اس کا کرم ہے وہ کسی حاجت کا اور کسی ضرورت کا اور کسی وسیلے کا, کسی سبب کا محتاج نہیں. وہ ہمارا اپنا رب ہے, وہ ہمارا خدا ہے, وہ ہمارا الہ ہے, وہ ہمارا مالک ہے, وہ ہمارا خالق ہے. اس نے کیا تعارف کروایا, ابھی ہم نماز بھی پڑھیں گے. کیا پہلا جملہ دن میں 40 مرتبہ ہم کہتے ہیں. یہ جملہ کیا کہتے ہیں بولیے؟ سورہ فاتحہ کا پہلا جملہ کیا ہے؟ الحمدللہ. 40 مرتبہ دن میں ہم کہتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہمارا رب ہے. اقرار زبان سے کر رہے ہیں تو عملاً اظہار یہ ہے کہ مولا تو پالنے والا ہے, تو پھر میری ساری حاجتیں بھی اپنے کرم سے پوری کرنا. وما علیہ الا البلاغ.